बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और सलामत रहें। आज की खूबसूरत सी बात मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी कि दुनिया में 99% जो लोग हैं वो नाकाम होते हैं, नाकाम रहते हैं और वो गरीब रहते हैं। 99% लोग, जबकि पूरी दुनिया में ये एक रिसर्च के मुताबिक मैं बात कर रही हूँ कि सिर्फ 1% लोग जो हैं वो अमीर तरीन को माना जाता है, जबकि 99% जो लोग हैं वो उनको गरीब माना जाता है। अब ऐसा क्यों है? तो इसके ऊपर मैंने बहुत गौर किया, बहुत सोचा कि ऐसा क्यों है। तो मैं आज आपको ये बात समझाने की कोशिश करती हूँ और मैं आपको बताती हूँ कि ऐसा क्यों है। एक शहर में एक शख्स रहता था। वो बहुत अच्छा पेंटर था। उसने अपनी बहुत सारी पेंटिंग बनाई। उसने एक दिन सोचा कि मैं इतनी अच्छी पेंटिंग बनाता हूँ तो क्यों ना आज एक मैं पेंटिंग बाज़ार के बीचों बीच चौक में लटका दूँ और उसके ऊपर ये लिख दूँ कि इसमें कोई खामी है तो आप मुझे बताएं। उस आदमी को अपनी पेंटिंग पर और अपने ऊपर बहुत यकीन था, बहुत भरोसा था कि मेरी पेंटिंग कभी गलत नहीं हो सकती। उसने ऐसे ही किया। अपनी पेंटिंग, बहुत सारी उसकी पेंटिंग थी, लेकिन उन सारी में से जो बहुत अच्छी पेंटिंग थी, सबसे अच्छी, उसने वो उठाई और उसके ऊपर ये लिखा कि इसके अंदर कोई खामी बताएं। और ये लिख के उसने एक बाजार के बीचों बीच चौक में लटका दी। अब जो शख्स भी आता वो उस पेंटिंग को देखता और फिर देखने के बाद वो जो वहाँ पे देख रहे होते वहाँ से पेंसिल उठाते और पेंटिंग पे एक निशान लगा देते। फिर दूसरा शख्स आता, वो वहाँ पे आता, रुकता, पेंटिंग को देखता, वहाँ से पेंसिल उठाई, दूसरी जगह निशान लगा देता था। कि उनका मतलब ये था कि मुझे यहाँ पे खामी नज़र आ रही है, दूसरा कहता मुझे यहाँ पे खामी नज़र आ रही है, तीसरा कहता मुझे कहीं और जगह पे खामी आ रही है। ऐसे करते करते वो पेंटिंग खामियों के निशान से भर गई थी। अब वो शख्स बैठा ये मंजर देख रहा था जिसकी पेंटिंग थी, क्योंकि किसी को नहीं पता था कि ये इस शख्स की पेंटिंग है, लेकिन वो कहीं दूर जाके बैठा और देख रहा था ये सारा मंजर। बड़ा परेशान हुआ जब उसने ये देखा कि मेरी इतनी अच्छी पेंटिंग में लोगों ने इतने सारे नुक्स निकाल दिए, क्या वजह हो सकती है। वो बड़ा परेशान हालत में उसने पेंटिंग ली, घर आ गया। जब वो घर आया तो उसकी बीवी ने उसे परेशान देखा तो उससे वजह पूछी कि आप क्यों परेशान हैं। तो उसने कहा, देखो मैंने इतनी सारी पेंटिंग बनाई, मैं पेंटर हूँ, इतना अच्छा मशहूर हूँ, मुझे हर कोई अप्रिशिएट कर, लेकिन आज एक वाक़या हुआ कि मैंने अपनी एक पेंटिंग उठाई और चौक पे लटका दी। उसके ऊपर लिखा कि इसमें कोई गलती है तो बताएं। लिहाजा मैं छुप के एक जगह पे बैठ गया कि लोग कहाँ पे गलती निकालेंगे, निकालते भी हैं, नहीं निकालते, लेकिन लोगों ने तो गलतियों की भरमार ही कर दी, तो मैं इस वजह से परेशान हूँ। उसकी बीवी ने कहा कि आप परेशान ना हो, इसका एक हल है मेरे पास। उसने कहा, क्या हल है? तो उसने कहा कि आप अपनी एक और बहुत ही अच्छी सी पेंटिंग निकालें। उस आदमी ने ऐसे ही किया, अपनी एक और अच्छी सी पेंटिंग निकाली। अब उस बीवी ने कहा कि पेंटिंग तो आपकी बनाई हुई है और ये भी वैसी है जैसे पहले ही बनाई हुई है, तो अब इसमें थोड़ी सी लिखने में चेंजिंग मैं करूँगी। शौहर ने पूछा, वो कैसे? अब उस बीवी ने जहाँ लिखा था कि इस पेंटिंग में कोई कमी है तो बताएं, अब उस बीवी ने वहाँ पे लिख दिया कि इस पेंटिंग में अगर कमी है तो उसको ठीक किया जाए।
یہ لکھ کے انہوں نے وہ پکچر اٹھا کے جو پینٹنگ تھی وہ اٹھا کے اسی چوک پہ اسی جگہ لٹکا دی۔ اب وہ میاں بیوی چھپ کر بیٹھ گئے اور دیکھنے لگے، لیکن کافی ٹائم گزر گیا، لوگ آتے تھے دیکھتے تھے لیکن چلے جاتے تھے، لہٰذا اس پینٹنگ میں کسی نے بھی کوئی نقص نہیں نکالا۔ پورا دن گزر گیا، شام ہو گئی، جب انہوں نے پینٹنگ اتاری تو اس وقت اس عورت کے شوہر کو سمجھ آ گیا تھا کہ یہ لوگ جو پیچھے رہ جاتے ہیں یا لوگ آگے نہیں بڑھ پاتے، ان کی مین جو وجہ ہے، مین ریزن ہے، وہ یہی ہے کہ ہم دوسروں کے کام میں نقص نکالتے رہتے ہیں۔ ہم جب نقص نکالتے ہیں ہم وہ خود نہیں کر سکتے، تو لہٰذا اگر ہم وہ خود نہیں کر سکتے تو ہم دوسروں کے کام میں نقص بھی نہ نکالیں۔ اگر ایسا کرنا چھوڑ دیں اور ہر بندہ اپنے کام پہ فوکس کرے اور اپنے کام کو اچھے سے کرنے کی کوشش کرے، دوسروں کو بھی اچھی چیز ہو، اچھی بات ہو، اس کو اپریشیٹ کرے، تو یقین مانیں کہ یہ جو دنیا کے 1% لوگ انٹیلیجنٹ مانے جاتے ہیں، ذہین مانے جاتے ہیں، امیر مانے جاتے ہیں، تو آپ بھی اسی لسٹ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر آپ انہی لوگوں کی طرح جیسے غلطی نہیں ہے اور اس کو غلطی بنا کے پیش کیا جائے گا تو پھر آپ کا شمار ان 99% لوگوں میں کیا جائے گا۔ یہ ایک بہت بڑا سوچنے کا المیہ بھی ہے کہ ہمارے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد میں بہت زیادہ شکریہ بھی ادا کرنا چاہتی ہوں جن لوگوں کو میری باتیں یا معلومات بہت اچھی لگتی ہے اور مجھے کامنٹ میں آ کے روز بتا رہے ہوتے ہیں، روز کامنٹ کرتے ہیں، دعائیں بھی دیتے ہیں، تو بہت اچھا لگتا ہے۔ اور آج بھی امید کرتی ہوں مجھے اسی طرح جو ہے نا آپ بتائیں گے کہ آپ کو میری یہ بات کیسے لگی، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ معلومات لے کے آؤں، اور میں کوئی بناوٹی باتیں وہ اس طرح سے زیادہ وہ نہیں کرتی۔ میں یہ سوچتی ہوں اور یہ کہتی ہوں کہ اگر میں نے کچھ سیکھا ہے تو ایسی ہی باتوں سے میں آپ کو موٹیویشن دوں، آپ کو سکھانے کی کوشش کروں۔ ہو سکتا ہے کوئی میری بات سن کے یا سمجھ کے اس کی زندگی بہتر ہو جائے، کیونکہ میرے اپنے ساتھ بھی ایسی ہی معاملات کچھ گزرے ہیں۔ میں بھی یہ کہہ لیں کہ بہت ساری موٹیویشن باتیں سن کے زندگی کی طرف واپس لوٹی ہوں، تو انہی باتوں کی وجہ سے میں چاہتی ہوں کہ آپ کو بھی موٹیویشن ملے، آپ کو بھی حوصلہ ملے۔ لہٰذا آپ کی کامنٹ کرنے کا، لائک کرنے کا، میری پوری ویڈیو واچ کرنے کا اور مجھے دعائیں دینے کا، مجھے عزت حوصلہ افزائی دینے کا بہت بہت شکریہ اور بہت جزاک اللہ۔ اور میری دعائیں بھی آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، شاد باد۔ اور اس کے بعد آج کی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ آج کی یہی بات اتنی ہی، اور نیکسٹ انشاءاللہ تعالیٰ کسی اچھی سی بات کے ساتھ آپ کی شاہین اختر پٹھانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔